आर्मी चीफ की मुलाकात थी सदर ट्रंप के साथ। उसमें अब ये बड़ा वाज़ेह हो गया कि पाकिस्तान ने ईरान के ऊपर जो अपना उसूली मौक़िफ़ था उसी को फील्ड मार्शल साहब ने भी दोहराया वहाँ पर। और उन्होंने जो नज़र आया सदर ट्रंप के बयान से भी कि वो ज़्यादा बेहतर ईरान को समझते हैं जनरल आसिम मुनीर। और अब बहुत सारे लोग जो हैं, परवीन स्वाय जैसे लोग भी हैं, वो ये कह रहे हैं कि असेसमेंट जो है वो लेना चाहते थे ईरान इजराइल कॉन्फ्लिक्ट की सदर ट्रंप, इस वजह से ये मुलाकात बड़ी अहम है। आप इससे एग्री करते हैं? जी, देखिए, मैं एग्री करता हूँ। डिप्लोमेसी जो होता है ना, दैट इज अबाउट मैक्सिमाइजिंग योर ऑप्शंस एंड टू अटेनिंग योर इंटरेस्ट इन द बेस्ट पॉसिबल मैनर। आप अपने लिए ऑप्शंस को एक्सपेंड करते हैं। और मिलिट्री डिप्लोमेसी का ये जो किरदार है, जो अभी हमने देखा अमेरिका में, इससे पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक ऑप्शंस हैं, और इस अंतहाई नामुसाहिद हालात में, जब खित्ता इस वक्त एक जंग से दो चार है और भारत हमारा अजली दुश्मन हम पे जंग इम्पोज करने के दर पे है, तो पाकिस्तान के पास चॉइसेस जो हैं अपनी, वो बड़ी महदूद थी। क्योंकि देखिए, भारत एक बाहर तौर एक तस्वीराती हलीफ है अमेरिका का, कंटेन चाइना पॉलिसी में। एक बड़ा मुल्क है, डायस्पोरा उसका बड़ा है, स्टेट डिपार्टमेंट, दूसरी जो अमेरिकी ब्यूरोक्रेसी है उसमें उसका असर रसूख बेपनाह है। और इन एनवायरनमेंट में पाकिस्तान के लिए ये स्पेस क्रिएट करना और पाकिस्तान के लिए ये ऑप्शंस एक्सपैंड करना थ्रू मिलिट्री डिप्लोमेसी, आई थिंक ये बहुत गैर मामूली अचीवमेंट है। और हमें अपनी जो मैक्सिमाइज करने चाहिए इंटरेस्ट, अपनी ऑप्शंस। और इस वक्त जो कोई ईरान को अगर सही मशवरा देगा या उसके लिए कोई पसे पर्दा सिफारतकारी करेगा, किसी आलमी कुव्वत के साथ कोई ऐसा उसको मशवरा देगा, तो मेरा ख्याल है ये ईरान के साथ सबसे बेहतर दोस्ती की मिसाल होगी। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान ने यही किया है। क्योंकि जो हमारा इस वक्त इनविटेशन थी सदर ट्रंप के कहने पे, वो उसका बैकग्राउंड कुछ और था, वो पहले से प्लान था, जी जी, तयशुदा था। और उसके बाद वहां जाके आपने एक दो चीजें देखी कि भारत ने अमेरिका को रिबफ किया है। मेरा ख्याल है जो भारत का जो ह्यूब्रिस है, एरोगेंस, वो हिंदुत्व एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी की वजह से इतना ज्यादा हो चुका है कि वो समझते हैं कि अब हम किसी को दर खोए इतना नहीं समझेंगे और दुनिया हमारे हर कहने झूठ पे को, नाचेगी। हाँ, हर झूठ मानेगी हमारा। तो Exactly. सर ये नोबेल प्राइज के लिए जो नॉमिनेशन है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? बहुत सारे लोग इसको कहते हैं ये तो मास्टर स्ट्रोक पाकिस्तान ने मार दिया है। और जाहिर है इंडिया तो मुसलसल डिनाइल में है ना कि साल से किसी ने कराई नहीं, हमारे तो जो फौजी रवाबत है उसी के ज़रिए ये सीज़ फायर हुआ है। वो तो इस अभी भी रीट्रेट किया सदर ट्रंप ने इस मुलाकात के बाद भी, और शुक्रिया उन्होंने अदा किया फील्ड मार्शल साहब का कि हमारे कहने पे आपने जंग रोक दी। देखिए, अगर एक आलमी कुव्वत का सरबराह, उसको पीस की प्रिटेंशंस हैं और वो चाहता है कि मैं एक पीस इस्टेब्लिश करने वाले सदर की हैसियत से दुनिया में पहचाना जाऊं, तो हमें क्या आ रहा है कि हम उसको रोड़े अटकाएं। मुझे तो उन लोगों की मंतिक बिल्कुल समझ नहीं आती जो ये कहते हैं कि जी वो उसको आपने इस तरफ क्यों सपोर्ट किया, और पीस प्राइज के लिए उसको जो नॉमिनेट किया है उस वक्त में जहाँ पे ऑब्वियसली देर आर प्रॉब्लम्स। गाजा में कत्लेआम जारी है, वहाँ पे अमन नहीं हो सका। यूक्रेन की जंग जारी है, ये ईरान और इसराइल की जंग जारी है। सही अचीवमेंट तो उस वक्त होंगी जब ये सारी जंगें रुकेंगी। और जी, और जो सदर ट्रंप ने कहा भी था कि मैं तमाम जंगें जो हैं वो खत्म कराऊंगा, दिस वाज हिज प्रॉमिस। जी हाँ, तो अगर कोई सदर ऐसा प्रॉमिस कर रहा है तो उसकी उस पॉजिटिव इंटेंट को रीइंफोर्स करना चाहिए, ना कि उससे लड़ना चाहिए। आखिर में मुझे ब्रिगेड साहब ये भी बताइएगा कि जैसे मैंने जिक्र किया कि हमने देखा सलामती काउंसिल का इजलास हुआ, ज़ाहिर है उस तरह का आउटकम नहीं आया जिसकी रिक्वायरमेंट है। इस तरह जो बशर के वस्ता की सिचुएशन है, गाज़ा से लेके ईरान तक जो कुछ हो रहा है। अब इस्तांबुल में OIC का जो वज़राए ख़ारजा इजलास है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? ऐसी तंजीमों के बारे में आप क्या सोचते हैं जो वक्त के साथ हमने देखा कि असर रसूख उनका कम हुआ है? अगरचे मुस्लिम दुनिया में बड़े बड़े ममालिक हैं
اور ان بڑے ممالک کے ساتھ ویسٹ کا بڑا ایک ویسٹڈ انٹرسٹ بھی جڑا ہوا ہے. اس کے باوجود بھی شاید وہ جو مینوور ہونا چاہیے اس پوزیشن کا, جو اس کو اپنی یونٹی کے لیے اور ایسے کانفلکٹ کو ریزالو کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہیے, وہاں پہ بڑی کمزوریاں رہی ہیں. دیکھیے اس کو میں اسی تناظر میں دیکھتا ہوں کہ ہے صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ, پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جان پیدا کر. او آئی سی سے مجھے کوئی امید نہیں ہے, اور نہ ان میں سے کوئی ویٹو ویلڈنگ ممبر ہے جو جنگ رکوا سکتا ہے, نہ کسی کے پاس اتنا ملٹری مسل ہے. ہاں سفارتی کوششیں ہیں, انٹینٹ ہے, مورل ایگزورٹیشن ہے, وہ کر رہے ہیں. سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ اس وقت جو جنگ کا پھیلاؤ اسرائیل چاہتا ہے, اور اس میں وہ اس کی پوری انٹینٹ ہے کہ وہ امریکہ کو بیچ میں ڈریگ کرے. امریکہ اس وقت صدر ٹرمپ کی وجہ سے اس نے 2 ہفتے اور سوچنے کا ٹائم لیا ہے. میرا خیال ہے جب پاکستان کی یہ ڈیلیگیشن سے بھی سنا اس نے, دیگر اس کو ان پٹس آئیں, تو وہ اپنی آپشنز کو اس وقت مل اوور کر رہا ہے کہ کوئی ایسی آپشن آ جائے. اسرائیل کی ریڈ لائنز پہ نہ چلے, امریکہ اپنی ریڈ لائنز پہ چلے. دیکھیے اسرائیل کی انٹینٹ کیا ہے, کوئکلی ذرا مجھے موقع دیجیے. اسرائیل اس وقت چاہتا ہے کہ ایک پرپیچول جنگ کا یہ چلتا رہے سلسلہ, ریجیم چینج کی طرف جائیں. اور ریجیم چینج ایک بڑا لمبا پروجیکٹ ہوتا ہے, اس میں صرف یہ ایریل وار یا میزائل وار سے کبھی جنگیں نہیں جیتی گئیں. الٹیمیٹلی بوٹس آن گراؤنڈ ٹروپس کی امپلائمنٹ ضروری ہوتی ہے. اور جس کے حوالے سے آپ نے شاید دیکھا ہوگا, صدر ٹرمپ نے ابھی ریسنٹ جو ان کا اسٹیٹمنٹ ہے اس میں انہوں نے حوالہ بھی دیا ہے کہ دیٹ وڈ بی دی لاسٹ آپشن. لیکن ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ ٹارگٹس جن کو اسرائیل کہتا ہے کہ یہ ہمارے اچیویبل ٹارگٹس ہیں, اس جنگ سے ہم یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, صدر ٹرمپ نے کہا ان میں صلاحیت نہیں ہے کہ وہ روک سکیں ایران کو. دیکھیے 2 چیزیں ہیں نا, ایک ریجیم کولیپس ہے, ایک ریجیم چینج ہے. ریجیم کولیپس اگر وہ چاہتے ہیں تو وہ تو ٹھیک ہے, وہ ریکیپیٹیٹ کر دیں گے, اس میں وہ بنکر بسٹر بھی استعمال کر کے تباہی لے آئیں گے, اندر سے کوئی امپلوژن ہوگا تو ریجیم کولیپس ہوگا. ریجیم کولیپس کے بعد جو کولیپس کر رہا ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ختم ہو جاتی. ریجیم چینج میں جو ریجیم چینج لا رہا ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ختم نہیں ہوتی. جیسے کہ امریکہ افغانستان میں آیا تھا, عراق میں آیا تھا, ایکسپینڈ کرتا گیا مینڈیٹ, امریکی خون بھی دیا, امریکی پیسہ بھی دیا. ٹرمپ صاحب وہ نہیں چاہتے ابھی. یہ سیم پلے بک ہے نا سر, آپ بہت سارے ملکوں میں دیکھیں یہی ہوا ہے, اور وہاں پہ ابھی تک پیس جو ہے اور جو ری بلڈنگ اور ریکنسٹرکشن ہے وہ ہوئی نہیں. اسرائیل کا انٹینٹ یہ ہے کہ آپ سن لیجئے, اسرائیل کا انٹینٹ یہ ہے کہ آپ ریجیم چینج ہو, جس طرح لیبیا ماڈل تھا, کمپلیٹ ڈائیویسٹمنٹ ہو جوہری جو اس کی صلاحیت ہے افسودگی کی. امریکی انٹینٹ وہ نہیں ہے. امریکی یہ چاہتے ہیں کہ جیسے جس جے سی پی او معاہدے سے اخراج ہوا تھا ٹرمپ کے کہنے پہ, وہیں واپس لے جائیں اور اتنی افزودگی کی اجازت دے دیں آئی اے کے انسپیکٹرز کے اس کے ریجیم کے انڈر, جس میں ایران جو ہے وہ ویپنائزیشن کی طرف نہ جائے اور افزودگی کی طرف بے شک پیسفل پرپسز کے لیے چلا جائے, اور اس میں امریکی انٹینگلمنٹ نہ ہو. یہاں پہ یہ جو پیس نوبل پیس ایجنڈا ہے ٹرمپ کا وہ بھی پورا ہوتا ہے. اگر یہ فیدر ان دا کیپ میں ان کے آ جاتا ہے اور غزہ میں بھی وہ کچھ امن کر لیتے ہیں, یوکرین رکوا دیتے ہیں, پاک بھارت جنگ کا کریڈٹ لے چکے ہیں, تو وہ بڑے اسٹرانگ کنٹینڈر ہوں گے. تو یہ ایک بڑا منظرنامہ ہے جس کی طرف ابھی دیکھنا ہے کہ کیا اسرائیل کا جو ہے انٹینٹ وہ اس کی طرف امریکہ جاتا ہے, یہ جو اپنی ریڈ لائنز ہیں اور اپنا جو ایجنڈا ہے اور اپنے نیشنل انٹرسٹ ہیں اس کی طرف جاتا ہے.